अस्सलाम वालेकुम नाजरीन से आरिज में आप सब लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। बारे में नहीं पता कि उसके अंदर क्या कुछ चल रहा है, सोच भी नहीं सकते। आज अगर साइंस हमें ये बातें ट्रुथ रिवील ना करती इस कायनात के बड़े बड़े हकायक, तो हम कभी इमेजिन भी नहीं कर सकते थे कि कितनी ये कॉम्प्लेक्स क्रिएशन है। कोई भी जिंदा चीज है, इस पे तो घंटों बोला जा सकता है। इंसान के जिस्म में जो एक खुलिया है ना, इस खुलिये को बनाने के लिए न्यूयॉर्क सिटी जितनी जगह चाहिए, जितने सिस्टम उसमें अल्लाह ने रख दिए। और इंसान के जिस्म में ये एक खुलिया नहीं है, 100 भी नहीं है, 1000 भी नहीं है, लाख भी नहीं है, करोड़ भी नहीं है, अरब भी नहीं है, 100 ट्रिलियन सेल्स हर इंसान के जिस्म के अंदर मौजूद है। 100 ट्रिलियन, 1 ट्रिलियन 1000 अरब के बराबर होता है। 100,000 अरब खुलिये हर इंसान के जिस्म में, और इन सारे खुलियों तक ऑक्सीजन भी पहुंचती है और ये जिंदा है। इनकी डिवीजन डिस्टर्ब हो जाए तो कैंसर है। ये खुलिये मर जाएं और नए इसकी जगह पैदा ना हो तब भी वो डेड हो जाएगा, बॉडी का वो हिस्सा। और साइंटिस्ट कहते हैं कि इतना बड़ा फिगर है कि अगर इंग्लैंड जैसे 30 मुल्क हो और 30 के 30 मुल्क सिर्फ दरख्तों से पुर हो और कोई चीज वहां ना उगी भी हो, तो उन दरख्तों के जितने पत्ते होंगे ना, ये 100 ट्रिलियन है। 100,000 अरब। 1 अरब नहीं मान, 1 अरब गिनने के लिए आपको 25 से 30 साल चाहिए। 24 घंटे भी अगर आप गिनती गिनते रहे, कोई शख्स बहुत भी तेज गिन लेगा 24 घंटे में तो 86,400 सेकंड है, तो 1 लाख दफा भी मुश्किल से गिन पाएगा। तो 1 अरब और किधर फिर 1000 अरब, फिर 100,000 अरब, अनइमेजिनेबल है। कैलकुलेटर फेल हो जाते हैं। तो ये सारे के सारे जो खुलिये हैं इनको क्रिएट किया है क्रिएटर ने। फिर खाली इस तरह क्रिएट नहीं किया, मैनेजेबल फॉर्म में। ये खुलियों ने क्या खुद डिसाइड किया था कि इन खुलियों ने मिलके आंख बनना है, इन खुलियों ने मिलके दिल बनना है? ऑर्गेनाइज हुए ना, और फिर सारे खुलिये ऑर्गेनाइज होके एक कॉमन फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। दिल का फंक्शन गुर्दे नहीं परफॉर्म कर सकते, गुर्दों का फंक्शन आंखें नहीं परफॉर्म कर सकती, आंखों का फंक्शन जो है वो हाथ नहीं परफॉर्म कर सकते। इंसान को तो पता ही नहीं उसके अंदर क्या कुछ है। तो ये बुनियादी बात है कि उस अल्लाह की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया है, और जितने अगले भी गुजरे हैं उनको भी उसी ने पैदा किया है। उससे डर जाओ, उस अल्लाह से डर जाओ जिसने तुम्हें तुम्हारी मर्जी के बगैर पैदा किया है। जो तुम्हें तुम्हारी मर्जी के बगैर पैदा करने पर कादिर है, वो तुम्हारे साथ कुछ भी करने पर कादिर है। और अगर वो तुम्हारे लिए कुछ डिसीजन कर लेगा फिर कोई तुम्हें बचा नहीं सकता। ये है असल में इसका फार्म। डर जाओ, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम डर सको। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फिराशा, वही अल्लाह है जिसने इस जमीन को तुम्हारे लिए बिछौना बनाया है। वस्समाअ बिनाआ, और आसमान को छत बनाया है। इस हिस्से के ऊपर भी घंटों बोला जा सकता है कि ये जमीन जो बिछौना बनाई है, सिर्फ उसकी एक फिजिकल प्रॉपर्टी को डिस्कस किया जा रहा है कि जमीन को रहने के काबिल बनाया है। जमीन में हर सेकंड में 2 ज़लज़ले आते हैं, हर सेकंड में, लेकिन उनका एम्पलीट्यूड जो है वो बहुत कम होता है। अगर वो बढ़ जाए तो जमीन तबाह बर्बाद हो जाए। इतने ज़लज़लों वाली जमीन को रहने के काबिल बनाया है, उसे कंट्रोल किया, और इस एतबार से भी रहने के काबिल बनाया है कि वहां पर हर मखलूक के लिए उसकी जिंदगी का सामान रख दिया। और जो सबसे जरूरी सामान था जिंदगी के लिए वो बिल्कुल फ्री रखा हुआ है। कौन सी चीज? ऑक्सीजन। पानी तो फिर भी बंदा कुछ घंटे कुछ दिन भी निकाल सकता है, ऑक्सीजन 1.5-2 मिनट से ज्यादा कोई नहीं निकाल सकता। बिल्कुल फ्री रखा है। और उस
آکسیجن کی جو مقدار ہے اسے کنٹرول کیا ہوا ہے فضا کے اندر. ہائیڈروجن سے یا نائٹروجن سے وہ بڑھ جائے تب بھی ہماری ایگزسٹنس نہیں ہے, کم ہو جائے تب بھی ایگزسٹنس نہیں ہے. اور یہ تو صرف ایک فائن ٹیوننگ ہے, اس طرح کی ملینز آف فائن ٹیوننگز روئے ارض پہ ہیں. اسی لیے سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ یہ میریکل پلانٹ بنایا گیا ہے اس قابل کہ یہاں پہ زندگی رہے. وہ کسی کے بنانے سے بنا ہے. اگر وہ کہتا ہے خود بخود بن گیا ہے تو پھر اس کو کوئی کاپی کر کے بنا کے بتا دے. جو چیز کاپی بھی نہ ہو سکتی ہو اس کے بارے میں کہنا کہ وہ خود بخود ہو گئی ہے, تو اس سے بڑی تو بے وقوفانہ سٹیٹمنٹ ہی نہیں ہو سکتی. جو کام کرنے سے نہ ہو سکے وہ خود بخود کیسے ہو سکتا ہے؟ خود بخود تو وہ کام ہو سکتا ہے نا کہ جو یعنی کرنے سے ہو بھی جائے. زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے ایک بیج نہیں بنا سکتی کہ جسے ہم مٹی میں بوئیں اور وہ 6 ارب گنا بڑا درخت بن جائے. لوگ تو کہتے ہیں جی مٹی کی تو کوئی قیمت ہی نہیں ہے. میں کہتا ہوں سونے کی کوئی قیمت نہیں ہے. سونے میں بیج ڈالا جائے تو وہ درخت نہیں بن سکتا. اگر مٹی دنیا پہ نہ ہو تو سونے کو چاٹنے کسی نے, اور سونا نہ ہو تو پھر بھی دنیا چلتی رہے گی. یہ مٹی جو اللہ نے رکھی ہے دیکھنے کو حقیر چیز ہے, لیکن اس میں ہم بیج بوتے ہیں, اور سر وہ بیج جب نکلتا ہے اور درخت بنتا ہے, اس درخت کا سائز, اس کے پھولوں کے لگنے کی ٹائمنگ, اس کا پھل میں کنورٹ ہونا, پھلوں کے پکنے کی ٹائمنگ, پتوں کی شیپس, ان کے سائز, پھر ایک ایک پتے تک پانی کا پہنچنا زمین سے, یہ تو انسان پریشان ہو جاتا ہے. ایک درخت تو بہت بڑی بات ہے, ایک بیج نہیں کوئی بنا سکتا, اور کوئی یہ کہے کہ خود بخود بن گیا, تو اس سے بڑی بے وقوفی کسی کی کیا ہو سکتی ہے؟ دنیا کا کوئی بے وقوف انسان بھی ایک بال پوائنٹ کے لیے ماننے کے لیے تیار نہیں خود بخود بن جائے, کیونکہ یہ ایک مینیجیبل چیز ہے, الٹ اپ نہیں ہے, ایٹ رینڈم نہیں ہے. تو زمین کو اس نے تمہارے لیے بچھونا بنایا ہے, والسماء بناء, اور آسمان کو چھت بنایا ہے. اب یہ متشابہات میں سے ہے, یعنی آسمان کے بارے میں جو اب ہمیں اس ماڈرن سائنس کی وجہ سے ٹروتھ ریویل ہو رہے ہیں وہ تو بڑے حیران کن ہیں. یعنی آسمان کی جو لیئرز ہیں, آسمان تک پہنچنے کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے لیئرز رکھی ہوئی ہیں, ان کے لیے بھی آسمان کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے. اسٹریٹوسفیئر ہے, پھر ٹروپوسفیئر ہے, پھر اوزون کی لیئر ہے. یعنی سورج سے ملینز آف ایمپلیٹیوڈ کی مختلف ریز دنیا میں آتی ہیں, لیکن زمین کی جو ہماری رہنے کی سطح ہے اس تک اس میں سے چاند ایک پہنچتی ہے. 99.99% یہ آسمان کی جو لیئرز ہیں اس کی وجہ سے ریپیل ہو جاتی ہے, کچھ ارتھ میگنیٹک فیلڈ کی وجہ سے ریپیل ہو جاتی ہے, ورنہ وہ ہارمفل ریز نیچے آ جائیں تو بیماریاں. یہ جو کہتے ہیں اوزون لیئر کے اوپر ایک شگاف ہے, اس کی وجہ سے سکن کینسر کا خدشہ ہے ان علاقوں میں جہاں پہ وہ ڈائریکٹ ریز آتی ہیں. تو یہ آسمان کو ایک بڑی مضبوط چھت بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے. آسمان حفاظت کا ذریعہ ہے. یہ اللہ کی قدرتیں ہیں جی, اس پہ کتنی دیر بولا جائے. میرے اس پہ کئی ایک لیکچرز ہیں, وہ آپ دیکھ لیں, ورنہ تو ٹاپک بدل جائے گا. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کریں, اور اس طرح کی نئی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے.